अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। गाड़ी में सफ़र हो रहा है, अब टाइम इतना ही था इसलिए, लेकिन मैंने कहा लेट ना हो जाए चीज़ें तो आप तक बताते चलें। कल का दिन इंशाल्लाह आपको दारुल हुकूमत से कुछ चीज़ें बताएंगे, क्या क्या होना है, क्या हो रहा है, सारी गुफ्तगू होगी। और आप जो चीज़ें अब सामने आ रही हैं, अब खुल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खेलना चाह रही। अदलिया के बारे में बड़ा हार्ड स्टैंड लेना था, पता नहीं क्यों नहीं ले रहे थे। मैं तो पहले दिन से कह रहा था कि कंप्रोमाइज़ चीज़ें हैं, लेकिन अखबार बेइख्तियार फिर एक दफ़ा वही तरीक़ा वारदात पुराना जो रखना है। और जो अब आगे भारत के साथ जो हालात और वाक़यात चल रहे हैं, जावेद हाशमी ने जो खुल के बातें कही हैं और अदालती अमूरात क्या होंगे, ये आगे चलना है। और वक़ास साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि अदालतों में केस लगवाने के लिए भी एहतजाज करने पड़े। जनाब, ये मैं तो बड़े अरसे से बात कर रहा हूँ। मैं तो कह रहा 26वीं आईनी तरमीम का मकसद क्या है। टीवी प्रोग्राम में बैठकर मैं जो एक बात कर रहा हूँ, बड़ा खुल के बात कर रहा होता हूँ और बता रहा होता हूँ कि 26वीं आईनी तरमीम का असल मकसद क्या है। और वो देखें, वो रिजल्ट आपके सामने है। केस ना लगना, मर्ज़ी के जजेस के पास लग जाना, मर्ज़ी के बेंचेस बन जाना। और मैं बार बार आपको कहता रहता हूँ कि बताएं ज़रा, आप लोगों के सामने है कि आईनी बेंच अगर सुप्रीम कोर्ट में बना था, सिंध हाई कोर्ट में बना, तो बाकी लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं बना। इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट बनता, ना चीफ जस्टिस का मसला आता, ना और बातें आते। लेकिन यहाँ चीफ जस्टिस बहुत ताकतवर हैं, बहुत ताकतवर है चीफ जस्टिस, और वो आप सब देख रहे हैं। और इंसाफ के दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। यहाँ पहले जाए धक्के खाएं महकमों के अंदर, फिर आए, फिर अगर पब्लिक इंटरेस्ट की बात लेकर आप आ गए, और क्यों लेके आए हो, जुर्माना करो इनको। आप अंदाजा लगाएं, इंसाफ के दरवाजे कत्ल हो रहा है इंसाफ का यहाँ पर, और सरेआम ये बातें चल रही हैं। लेकिन सियासी जमातें, कोई जो हुकूमत वक्त में है, उन्हें इनसे क्या लेना देना। मसला तो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको उस तरह से नहीं ले सकी है, टेक ऑन नहीं कर सकी जुडिशरी को टेक ऑन करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ तो पता है कि एहतजाज कोई नहीं है। यानी अभी सिर्फ एक ही कहानी से मिले, इमरान खान साहब की बेल जो है ना, वो अब जाके 16 जून के बाद लगेगी जाकर। डेट नहीं पड़ी है उसके अंदर, और डेट पड़ेगी और डेट कोई नहीं होगी। अच्छा, डेट डलवाने के लिए आपको दरख्वास्त देनी पड़ेगी। जब आप दरख्वास्त देंगे, केस कब लगेगा, वो अब आप खुद समझ सकते हैं। आज के अखबार के इश्तहारात आपने, अरबों रुपये के इश्तहारात देख लिया आपने, भरे पड़े हैं, और असल मकसद जीनत नहीं बन सका। देखिए, एटमी धमाके जो हुए हैं, जो एटमी प्रोग्राम है, इसका क्रेडिट तो जनाब जाता है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को। उनका ये काम है, उनका ये पौधा लगाया हुआ है, वी विल ईट ग्रास एंड विल नॉट कंप्रोमाइज़। उनका ट्रायल का रिकॉर्ड पढ़ के देख लें, उनको फांसी की सजाएं अगर हुई है तो उसके पीछे वजह क्या थी, वो सारी आपके सामने आ जाए। हम नहीं समझना चाह रहे, हम तो यही देख रहे हैं। यानी जो कुछ हुआ है आपके सामने है। लियाकत अली खान से हज़रत कायद-ए-आज़म शुरू हो जाए, लियाकत अली खान से, फातिमा जिन्ना से, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से, नवाज शरीफ जो कि वजह है उनका फ्रंट मैन है हमेशा से ही, तो इसके उसके बारे में बात बड़ा कह रहा है। तस्वीर है, आप नज़र लगाएं, नवाज शरीफ की तस्वीर किस बुनियाद पर लगाई है आपने, किस बुनियाद पर लगाई है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की अगर मौजूदों की लगानी थी तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, डॉक्टर अब्दुल कदीर थे। आप क्या कहना चाह रहे हैं, क्या साबित करना चाह रहे हैं आप। पाकिस्तानी फौज का एक रोल है, बिल्कुल उन पर मुझे तो कोई एतराज़ नहीं, लेकिन असल जो बात है, असल हीरो तो आप भूल गए। उनकी तस्वीरें नहीं लगी हुई थी, बड़ी बातें करती थी, कह रहा था ठुकरा के। लेकिन डॉक्टर अब्दुल कदीर ने क्या कहा, और ये भी रिकॉर्ड की बातें हैं। गौहर अयूब ने जो है उन्होंने क्या कहा था, आपको रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें मौजूद हैं। और आपको याद होगा, तस्वीरें अखबारात में छाप डाली, और सरकारी दफातर के करीब भी आवेज़ा बैनर आपके सामने अवेलेबल हैं। और यहाँ से एक इंसाफ ज़रूर किया है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तस्वीर भी लगाई गई है, जो इस मंसूबे के बानी हैं। यानी तस्वीरें वहाँ पर लगाई, मैं बात अखबारी इश्तिहारों की बात कर रहा हूँ। और वो तो उन्होंने देख लिया ना कि अब क्या क्रेडिट देना है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कितनी खिदमात है, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर क्या है, और वो ये है कि वो बहुत ज़रूरत है इस खित्ते में अमन के लिए। एक फ़ायदा ये भी है कि अफ़गान दहशतगर्द का सुराख लगाया जाए। अफ़गानी तालिबान ने फ़ितनुल ख़वारिज को अफ़गानिस्तान से बाहर दहशतगर्दी कार्रवाई पर इंतबाह जारी कर दिया। अफ़गान तालिबान कमांडर सईदुल्लाह ने खिताब में कहा है कि अमीर के हुक्म के ख़िलाफ़ किसी मुल्क से लड़ना जायज़ नहीं है। रियासती क़यादत के बावजूद लड़ने के लिए
جانا دینا نافرمانی ہے۔ افغانی کمانڈر سعید اللہ سعید نے فتنہ الخوارج کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا کہ امیر کے حکم کے خلاف کسی ملک خصوصاً پاکستان میں لڑنا جائز نہیں۔ یہ بڑی خبر ہے یہ والی۔ مختلف گروپوں میں شامل ہو کر بیرون ملک جہاد کرنے والے حقیقی مجاہد نہیں ہیں۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ حملہ کرنے والے افراد کو مجاہد کہنا غلط ہے۔ لیکن نا یہاں سے دیکھیں، ایک تو جہاد والی بات کلیئر ہوگی، جہاد کا نام بھی ان لوگوں کی وجہ سے بدنام ہوا تھا، اب کم از کم ایسا ہوگا کہ اب یہ باتیں تو نہیں کر سکیں گے۔ جاوید ہاشمی نے بڑا زبردست انکشاف کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف کی اصلیت کھل کر سامنے آ گئی اور ساتھ ہی ان کی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی ہونا ابھی ثابت ہو گیا۔ جاوید ہاشمی کا کہنا ہے کہ نواز شریف، شہباز شریف اور مریم اور پورا شریف خاندان لاہور سے اپنی سیٹیں ہار گیا۔ یہ سنیے گا دھیان سے ذرا، جب میاں جویل الدین نے اسٹیبلشمنٹ کو کہا کہ میری سیٹ پر دھاندلی ہوئی ہے، اس حلقے کو کھولیں، تو اسٹیبلشمنٹ نے کہا ٹھیک ہے ہم کھول دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی شہباز شریف، نواز شریف، مریم صفدر، حمزہ شریف کا حلقہ بھی کھولیں گے۔ اس پر شریف خاندان نے جاوید لطیف کی سازش کی اور کہا چپ کر کے بیٹھ جاؤ، معاملہ ہمارے گھروں تک پہنچ گیا، اگر تمہارا حلقہ کھولے گا تو ہمارے حلقے بھی کھل جائیں گے۔ اس کا جواب کسی نے نہیں ہے ابھی تک، جواب دیں نا ذرا، کھولیں نا حلقے، ذرا پتہ چل جائے گا آپ کو۔ تاریخ بڑی تلخ حقیقت ہے جو ساری آپ کو اندازہ ہونا چاہیے اس بات کو۔ پروگرام تھا رائے ثاقب کے، ایک پروگرام میں اختیار ولی پھنس گئے بری طرح سے، جب پی ٹی آئی پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ کرنل لیاقت اسمبلی چلاتا تھا، جس پر سوال کیا گیا کہ اب کون چلاتا ہے، جس پر وہ کوئی جواب نہیں دے سکے۔ سینئر تجزیہ کار نے جو کہا کہ مسلم لیگ نون والے یہ تمام افسران ناکام نام لیتے ہیں وہ جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں یا زیر تاب ہیں، حال سروس کا نام نہیں لیتے، اور یہی ہے ان کی کامیابی کا راز۔ کرنل لیاقت ریٹائر ہو چکے ہیں، ان کا نام لے رہے ہیں، مگر ان کے سینئر موجود ہیں تو ان کا نام نہیں لے رہے، اور یہ جنرل باجوہ، جنرل فیاض حمید کا نام بھی اسی تناظر میں لیتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں نا، اب پھنس گئے نا، سچ بولا نہیں جاتا، باتیں جتنی مرضی کرا لی جائیں اور جو مرضی کہہ دیا جائے۔ محمد مالک نے انکشاف ایک کیا ہے، اس پہ بھی ذرا گفتگو کرنا ضروری ہے کہ عمران خان جو ہے نا، وہ جو بات وہ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ 3 مرتبہ پوچھ چکے ہیں کہ الیکشن میں جو ٹکٹس تبدیل کیے گئے تھے وہ کس کے کہنے پر تبدیل کیے گئے تھے۔ یہ بات دیکھیں نا، آپ کو یاد ہے میرا ٹکٹ بھی تبدیل کیا گیا تھا جس طرح ہے، اور کیا ہوا، وہ کس کے کہنے پر تبدیل ہوئے، آج تک وہ رپورٹ عمران خان کو پیش نہیں کی گئی۔ اور اور جو بات بڑی زبردست ہے، آئے نا رپورٹ لے کر آئے نا وہ کہ ہاں تبدیل کس کے کہنے پہ کیے تھے، کس نے حلقے میں یہ سارا جو کچھ کیا تھا، 2 نمبریاں، وہ ریکارڈ پہ آنی چاہیے نا، ریکارڈ پہ کیوں نہیں آ رہی ہیں کہ اصل چہرے بے نقاب ہو جائیں گے کہ کون لوگ تھے جنہوں نے یہ سارا کچھ الیکشن کا اپنا اوپر نیچے یہ سارا کچھ کیا۔ ان لوگوں نے، میں تو نام بہت سے جانتا ہوں نا، جنہوں نے میرے سے پٹیشن واپس لی تھی، کہا تھا 215 ٹیکنگ اوے سمبل از بیننگ اے پارٹی، یہ والی مت چیلنج کریں۔ مجھے نام تو یاد ہے، وہ کسی نام بتاؤں گا میں آپ کو سارے نام۔ منیف فاروق نے کہا عمران خان کے بہت طاقتور لوگ انگریزوں کا جملہ استعمال کرتے ہیں، ہی از ڈن، یعنی ان کا کام مک چکا ہے۔ عمران خان کو کوئی باہر پہلے بھیجنا چاہتا تھا، نہ کوئی اب بھیجنا چاہتا ہے، کیونکہ عمران خان ناقابل اعتبار ہیں۔ اس نظام کو اب عمران خان کی ضرورت ہے، اس کے بغیر سب کچھ چل رہا ہے۔ وہ یہ بات وہ کر رہے ہیں کہ یہ حالات جو ہے نا ان کی طرف جا چکے ہیں۔ بہرحال یہ ان کا اپنا کہنا ہے، سیاست کا محور آج بھی عمران خان ہے۔ سیاست کو اگر تو شمع جو ہے، پروانہ ہے، اگر سیاست ہے تو شمع عمران خان ہے۔ عمران خان ڈن ہے تو اس کے ساتھ ڈیل کون کرنا چاہتا ہے؟ اگر عمران خان ڈن ہے تو امریکی کیوں آ رہے ہیں یہاں پر؟ اگر عمران خان ڈن ہے تو بین الاقوامی جریدوں میں اس کے انٹرویو کیوں شائع ہو رہے ہیں؟ اگر عمران خان ڈن ہے تو پس پردہ ان سے ملنے کون جا رہا ہے؟ اگر عمران خان اتنی ہی غیر متعلقہ ہے تو اسے جیل سے نکالیں اور جائز انتخابات کروا کے دیکھ لیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہ باتیں وہ ساری آپ تک رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ حالات کیا ہیں۔ آج ذرا بیئر کیجئے گا، لائٹ ایسی ہی ہے، گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے موٹر وے پہ سفر چل رہا تھا، تو مجبوری ہے، اس مجبوری میں اب کیا کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا، کل کوشش میں نے درخواستیں تو لگوائی ہوئی تھی لیکن لگی نہیں ہے وہ والی کہ عمران خان صاحب اور تمام جیل کے قیدیوں کو بین الاقوامی طرز کے سہولیات دی جائیں۔ ان سہولیات کے حوالے سے یہ درخواست دائر کی ہوئی ہے، اس پہ اعتراض لگا تھا، اعتراض لگانے کا بھی کہا، ابھی تک اعتراض ہی فکس نہیں ہو رہا۔ کوشش میری ہوگی وہ اعتراض کی درخواست لگ جائے اور ہم اپنا نقطہ نظر بیان کر سکے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔